वफाकी हुकूमत का ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आम तातील का ऐलान। काबीना डिवीजन ने 17 सितंबर को छुट्टी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। यौम दिफा पाकिस्तान पर कौम के बहादुर सपूतों को सलाम। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में तकरीबात और सेमिनार। मुकर्रिरीन ने जवानों की बहादुरी के किस्से बयान किए। तलबा ने टैबलोर्स और तकारीर में शोहदा की याद ताज़ा कर दी। वतन की हिफाजत के लिए जान भी हाजिर। मुल्क की तरफ मैली आंख से देखने वालों को सख्त जवाब दिया जाएगा। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में यौम दिफा पर रैलियां, जलसे, जुलूस। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद के नारे। यौम दिफा पर कौम के बहादुर सपूतों को सलाम। बूरेवाला में मेजर तुफैल शहीद की कब्र पर तकरीब। शहीद की कब्र पर फातिहा ख्वानी, फूल चढ़ाए गए। चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। अहम अस्करी शख्सियात की शिरकत। डीसी विहाड़ी ने भी कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाई। मुझे फख्र है दादा ने वतन की खातिर जान दी। मेजर तुफैल मोहम्मद शहीद के पोते एहसन ज़िया की रूही से गुफ्तगू। कहा, हमारा खानदान वतन पर कुर्बान होने को तैयार है। मुल्क के लिए यकजान होकर काम करना होगा। कादिरपुर रां कोटाबाज का मोहम्मद इमरान भी शहीद। वालिद को वतन की खातिर बेटे की कुर्बानी पर फख्र। खावन सिपाही इमरान की शहादत पर बहुत फख्र है। बेवा इमरान शहीद का वतन की खातिर बेमिसाल जज्बा। मुजफ्फरगढ़ में यौम दिफा पर रैली का एहतमाम क़यादत डिप्टी कमिश्नर उस्मान अली ने की। मुल्क की तारीख में 6 सितंबर का दिन खास अहमियत का हामिल है। आज कुर्बानियों पर खराज अकीदत पेश करने का दिन है। डीसी की गुफ्तगू। 6 सितंबर दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त फाश देने का दिन। यौम दिफा पाकिस्तान प्री ई लाइब्रेरी मुल्तान में तकरीब। आज के दिन की मुनासिबत से तकारीरी मुकाबले, सियासी समाजी शख्सियात की भरपूर शिरकत। बहावलपुर आर्ट्स काउंसिल में यौम दिफा पर तकरीब। फौजी वर्दी में मलबूस बच्चों का खराज तहसीन। पाक फौज की लाजवाल कुर्बानियों को सलाम अकीदत। आर्ट्स काउंसिल के ज़ेरे तमाम मुख्तलिफ प्रोग्राम तरतीब दिए गए। बहावलपुर में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के ज़ेरे तमाम यौम दिफा पाकिस्तान रैली। बहावलनगर में तकरीब। शोहदा के अहले खाना में तहाइफ तकसीम। डीएसपी हेडक्वार्टर अबरार अहमद की तकरीब में खसूसी शिरकत। यौम दिफा पाकिस्तान के मौका पर खानेवाल में तकरीब। डीसी और डीपीओ की शिरकत। मुकर्रिरीन का कहना था, दिफा वतन के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। 1965 की जंग में कौम के बहादुरों ने दुश्मन को धूल चटाई। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग की तरफ से शोहदा की फैमिलीज में शील्ड तकसीम। डिप्टी कमिश्नर मियां वाली खालिद जावेद गोराइया का पिपला का दौरा। मोजा शाहनवाज के मकाम पर दरिया सिंध के कटाव का जायजा लिया। महकमा इरिगेशन को एक्सीवेटर के जरिए फौरी दरियाई कटाव को रोकने की हिदायत। एसी पिपला और महकमा इरिगेशन मुतासरा मकाम की बाकायदगी से मॉनिटरिंग का हुक्म। डेरा गाजी खान में आशूबे चश्म की वबा। जिला भर में मुतासरीन की तादाद 537 हो गई। टीचिंग अस्पताल डेरा गाजी खान में 266 केसेस रिपोर्ट। टोंसा 207, कोटशुट्टा में 51 केसेस सामने आए। रहीम यार खान में महंगाई का जिन बोतल से बाहर। चिकन तो दूर की बात, दाल भी पहुंच से बाहर। 320 रुपए किलो वाली दाल चना 428 रुपए फी किलो हो गई। बेसन 420 और काली मिर्च 3000 रुपए किलो दस्तयाब। मियांवाली वत्ताखैल चौक की खस्ताहाली वबाले जान। हादसात मामूल, राहगीरों का गुजरना महाल। अहले इलाका के मुताबिक दुकानदारों ने सामान सड़क पर रख लिया है। मरीजों को अस्पताल में मुंतकिल करना भी मुश्किल हो गया है।
تعلیم کا حصول مشکل ہو گیا، وجیہاں والا کا سرکاری اسکول عملے کا منتظر، سینکڑوں طلبات کا مستقبل داؤ پر لگ گیا، بچیاں حصول تعلیم کے لیے دور دراز کا سفر کرنے پر مجبور، مکینوں کا حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ بہاول نگر میں میونسپل کمیٹی کی مبینہ لاپرواہی، سیوریج کا گندا پانی اسکول کے سامنے گرین بیلٹ میں چھوڑ دیا، تعفن اور بدبو پھیلنے لگی، سکر مشین کے ذریعے گندا پانی گرین بیلٹ میں ڈالنے کی فوٹیج روہی کو موصول۔ احمد پور شرکیہ میں پارکنگ مافیا کی لوٹ مار جاری، اسپتال میں پارکنگ فیس 10 کے بجائے 30 روپے وصول، اسپتال انتظامیہ موقف دینے سے انکاری، شہریوں نے پارکنگ فیس ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف آپریشن جاری، ایک روز میں مزید 122 بجلی چور دھر لیے گئے، مجموعی طور پر 63.5 لاکھ روپے جرمانہ، ایک روز میں نادہندگان سے 2 کروڑ 70 لاکھ روپے ریکور۔ ادھر رحیم یار خان میں غفلت کے مرتکب 2 اہلکار معطل۔ تھانہ بستی ملوک کی حدود میں وارداتیں، دن دہاڑے لوٹ مار جاری، اڈا لاڑ میں بھٹے پر واردات، ڈاکو 3.5 لاکھ روپے اور موبائل فونز چھین کر فرار، متاثرین سراپا احتجاج، نوٹس لینے کی اپیل۔ پنجاب میں قیدیوں سے احسن سلوک کے لیے اقدام، محکمہ داخلہ کی طرف سے یونیفارم لیبر اسکیل متعارف، قیدی کم از کم ایک آزاد مزدور کے برابر کام کرنے کا پابند ہوگا، مساوی لیبر اسکیل تیار۔ حالیہ بارشوں نے 48 سالہ ریکارڈ توڑ دیا، ڈویژنل انفارمیشن سیکریٹری مسلم لیگ نون ملتان سعد کانجو کی روہی سے گفتگو، کہا نکاسی کے نظام کی بہتری ترجیح ہے، جلد واسطہ کی کارکردگی بہتر ہوگی۔ صوبائی سیکریٹری سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال کا دورہ بہاولپور، حکومت خصوصی طور پر مستحق افراد کے لیے ہمت کارڈ لا رہی ہے، جاوید اختر محمود کا کہنا تھا ہر 6 ماہ بعد 10,500 روپے دیے جائیں گے۔ میاں والی میں کسان کارڈ کا اجرا، ڈپٹی کمشنر خالد جاوید گورائیا نے کارڈ تقسیم کیے، محکمہ زراعت توثیق کے دفتر میں تقریب ہوئی، کارڈز کے حامل کسانوں کو سبسڈی ملے گی۔ ملک کو پولیو جیسے موذی مرض سے پاک کرنے کا مشن، بہاولپور میں پولیو مہم کا افتتاح، ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے کہا مہم کے دوران کوئی بچہ پولیو کی خوراک سے محروم نہ رہے۔ ادھر رحیم یار خان نے ADCG کی زیر صدارت اجلاس، 9 ستمبر سے شروع ہونے والی انسداد پولیو مہم کا جائزہ لیا گیا۔ آٹھ 802 کالجز کے سینکڑوں اساتذہ کے تبادلے شیڈیول، 15 سے 18 ستمبر تک درخواستیں وصول کی جائیں گی، 22 سے 29 ستمبر تک اساتذہ جوائننگ دیں گے، 30 ستمبر سے دوبارہ پابندی عائد ہوگی۔ تعلیم بھی صحت بھی، رجحان میں پرائمری اسکول شوکت آباد میں نیوٹریشن پروگرام کا آغاز، دودھ پینے کے بعد بچے خوشی سے نہال، والدین نے وزیر اعلیٰ کے پروگرام کو خوب سراہا۔ گورنمنٹ مسلم ہائی اسکول ملتان میں لائبریری قائم، مختلف موضوع پر 5000 کتب موجود، بچوں کے لیے مختلف اوقات کار مقرر، طلباء کا کہنا تھا لائبریری کسی نعمت سے کم نہیں۔